बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हालात आज जिस कदर ख़राब हो चुके हैं, दगरगू हैं बल्कि तबाह कुन हैं, ऐसे पहले कभी हुआ नहीं करते थे। सवाल ये है कि ये हालात इस नहज पर कैसे पहुंच गए। तो उसका बड़ा आसान जवाब है दो लफ्ज़ों में कि इसके ज़िम्मेदार जनरल कमर जावेद बाजवा साहब हैं। जब उन्होंने कहा कि हमने साइड बदली, ये सारा कुछ हो गया। अगला सवाल ये है कि क्या हालात नॉर्मल हो जाएंगे? बिल्कुल हो सकते हैं। जिस तरह से ये हालात, जितनी देर में ये हालात इतने बुरे हुए हैं, इससे कहीं कम मुद्दत में, कहीं कम वक्त में ये हालात सुधर सकते हैं, बेहतर हो सकते हैं। तो क्या करना होगा? एक आर्मी चीफ़ की तरफ से साइड बदली गई, तो आज के आर्मी चीफ़ उनको साइड बदलने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि एक साइड पर हो जाने की ज़रूरत है। जैसे ही वो एक साइड पे होते हैं तो पाकिस्तान में जिस तरह हालात आपको दगरगू नज़र आते हैं, बदतर नज़र आते हैं, तबाह को नज़र आते हैं, वो रिवर्स होना शुरू हो जाएंगे। इमरान ख़ान को बंद गली में धकेला गया है। आज उनके जिस तरह से सख्त बयानात आ रहे हैं, ऐसे बयानात ना आएँ तो फिर कैसे आएँ? इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी के बाद जिस तरह से तोड़ फोड़ हुई है, जिस तरह से इमला को नुकसान पहुंचाया गया है, दिफाई तनसीबात पर हमले किए गए हैं, तो उसके जवाब में आर्मी की तरफ से, फ़ौजी तर्जमान की तरफ से जो कुछ कहा गया है वो कहा जाना बनता था। सख्त एक्शन की आप बात कर सकते हैं, लेकिन जब आप किसी को दोगला कहेंगे, शरपसंद और ऐसा कहेंगे कि ऐसा 75 साल की तारीख़ में कभी नहीं हुआ जो इन लोगों की तरफ से कर दिया गया है, तो फिर इमरान ख़ान का जवाब तो बनता था। इमरान ख़ान ने वजाहत करते हुए कह दिया कि मुझे आपने कैसे दोगलापन का ताना दे दिया। आप पैदा भी नहीं हुए थे जब से मैं पाकिस्तान के लिए काम कर रहा हूँ। जैसा कि इमरान ख़ान की तरफ से कहा गया कि आप पैदा भी नहीं हुए थे, तो हो सकता है कि DGISPR साहब वो अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर पेश हो जाएं। कहाँ पेश हो जाएं? मीडिया के सामने डॉक्यूमेंट्स रख दें कि ये देखें, इमरान ख़ान ने झूठ बोला है, मैं तो उन दिनों में पैदा हो चुका था। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे सियासतदान वो बरमला कहते हैं कि हम फ़ौज को, जर्नलों को फुद्दू बना देते हैं, उनको बेवकूफ़ बना देते हैं, तो फिर बेवकूफ़ ऐसे ही काम करते हैं। इमरान ख़ान ने इश्तियाल का मुजाहरा करते हुए DGISPR को ये भी कह दिया कि आपको ये सारा कुछ कहते हुए शर्म आनी चाहिए, और इसके साथ साथ उन्होंने DG नैब को भी कहा कि किस तरीके से आप लोगों ने मेरे ऊपर मुकदमात किए और बुशरा बेगम पर मुकदमात किए। आप भी बेगैरत हैं और आपके जो हैंडलर हैं वो भी बेगैरत हैं। उधर आर्मी चीफ़ की तरफ से भी सख्त बात की गई है। उन्होंने कहा है तोड़ फोड़ के मंसूबा साज़ों को कटहरे में लाएंगे, उनको बेवकूफ़ बना देते हैं, तो फिर बेवकूफ़ ऐसे ही काम करते हैं। इमरान ख़ान ने इश्तियाल का मुजाहरा करते हुए DGISPR को ये भी कह दिया कि आपको ये सारा कुछ कहते हुए शर्म आनी चाहिए, और इसके साथ साथ उन्होंने DG नैब को भी कहा कि किस तरीके से आप लोगों ने मेरे ऊपर मुकदमात किए और बुशरा बेगम पर मुकदमात किए। आप भी बेगैरत हैं और आपके जो हैंडलर हैं वो भी बेगैरत हैं। उधर आर्मी चीफ़ की तरफ से भी सख्त बात की गई है। उन्होंने कहा है तोड़ फोड़ के मंसूबा साज़ों को कटहरे में लाएंगे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा मुसल्लह अफवाज की तनसीबात का तक़द्दुस पामाल करने की मज़ीद कोशिश की गई तो उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसका जवाब इमरान ख़ान की तरफ से फ़िलहाल तो महफूज रखा गया है, लेकिन गुज़श्ता रोज़ उनकी तरफ से कहा गया था कि मेरे ख़िलाफ़ जो कुछ भी हो रहा है उसके पीछे एक ही शख्स है, और वो हैं जनरल आसिम मुनीर। इमरान ख़ान ने ये कहा था कि उनको ये ख़दशा है कि मैं अगर हुकूमत में आ गया तो उनको डी-नोटिफाई कर दूंगा, हालांकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। उनसे एक सहाफ़ी की तरफ से पूछा गया तो इमरान ख़ान ने इसके जवाब में कहा
کہ پاکستان میں انتخابات ہو جائیں تو سارے کے سارے معاملات درست سمت میں جاتے ہوئے نظر آنے لگیں گے۔ گویا عمران خان کی طرف سے آرمی چیف کے استعفے کے مطالبے سے گریز کیا گیا ہے۔ جنرل باجوہ کے بعد آج کی فوجی قیادت کے بارے میں بھی پی ڈی ایم کی جماعتیں یہ تاثر قائم کرنے میں بالکل کامیاب ہیں کہ فوج ہماری پشت پر کھڑی ہوئی ہے۔ جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں، عمران خان کے خلاف جو بھی اقدامات ہو رہے ہیں، یہ فوج کے کہنے پر سارا کچھ کیا جا رہا ہے، تو فوج کو انتہائی زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ فوج ان کے لیے استعمال ہونے کے تاثر کو ختم کرے تو فوج کے لیے بہت بہتر ہے۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جس طرح کے آرمی چیف کے بیانات ہیں، جس طریقے سے DGI/SPR کی طرف سے ایک نہیں دو نہیں بلکہ 3 مرتبہ عمران خان پر چڑھائی کی گئی ہے، تو اس سے عمومی تاثر یہی بنتا ہے کہ یہ قیادت پی ڈی ایم کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ یہ تاثر پی ڈی ایم کی طرف سے قائم کیا گیا ہے اور بڑے زور و شور سے پھیلایا جا رہا ہے۔ حالات جتنے بدتر ہو چکے ہیں، پاک فوج کو ہر قدم پھونک پھونک کر، سوچ کر، سمجھ کر اٹھانا ہے۔ آپ کو آج اگر کوئی کنٹرول کر سکتا ہے تو وہ فوج کے علاوہ کوئی اور ادارہ نہیں ہے، جبکہ سپریم کورٹ کی طرف سے، عدلیہ کی طرف سے اب کچھ فیصلے قانون اور آئین کے مطابق ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ عدلیہ کے ججوں کو بھی اس حکومت کی طرف سے استعمال کرنے کی کوشش کی گئی، کچھ جج کمپرومائز ہو گئے، لیکن سارے کے سارے نہیں ہوئے۔ آئین کے مطابق فیصلے ہو رہے ہیں تو ان پر بھی پی ڈی ایم کو اعتراض ہونا شروع ہو گیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان دھرنا دے رہے ہیں، عدلیہ کے خلاف دھرنا دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان۔ یہ سارا کچھ عدلیہ کو بلیک میل کرنے کی کوشش ہے۔ عدلیہ کے حوالے سے عمومی رائے یہی ہے کہ عدلیہ کمپرومائز ہو جاتی ہے۔ عدلیہ میں فیصلے نظریہ ضرورت کے مطابق ہوتے ہیں، کچھ ہلکے عدلیہ کو استعمال کر لیتے ہیں۔ پولیس کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے، لیکن غنیمت جاننا چاہیے کہ یہ عدلیہ موجود ہے، پولیس اس صورت میں موجود ہے۔ اگر یہ عدلیہ بھی کمپرومائز ہو جائے، بلیک میل ہو جائے، ڈر جائے، جج خوف زدہ ہو جائیں، تو پھر پاکستان میں فیصلے عطاء تارڑ کرے گا، رانا ثناء اللہ کرے گا، مریم اورنگزیب کریں گی، اور اس کماش کو لوگ فیصلے کریں گے، تو وہ فیصلے پھر کیسے ہوں گے؟ اصل میں ایسے معاشرے کو ظلم کا معاشرہ کہتے ہیں۔ بہرحال یہ جج صاحبان، یہ عدالتیں وہ مثالی تو نہیں ہیں، قابل رشک ان کی کارکردگی تو نہیں ہے، لیکن دیکھنا ہوتا ہے حالات کو۔ ان حالات میں ان کا دم بھی غنیمت جانا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے عدلیہ کے خلاف دھرنا دینے کی جو کال دی گئی ہے، اپنے کارکنوں کو ساز و سامان ساتھ لانے، بسترے، چارجر، کھانے کا سامان، یہ سارا کوئی ساتھ لانے کا کہا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ لوگ اپنی استعداد کے مطابق چندہ بھی جمع کروائیں۔ مولانا فضل الرحمان نے پہلے بھی دھرنے دیے تھے، اس موقع پر بھی انہوں نے چندہ اکٹھا کیا تھا، اربوں روپے جمع ہو گئے تھے، جس کا کوئی ریکارڈ مولانا فضل الرحمان نے کہیں نہیں دکھایا، کہیں نہیں چھوڑا۔ تو اس طریقے سے مولانا فضل الرحمان دھرنے کی آڑ میں چندہ اکٹھا کرنے جا رہے ہیں۔ ان حکمرانوں کی طرف سے کئی بار یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ ہم ریاست بچانے آئے تھے، لیکن یہ لوگ ریاست بچانے نہیں بلکہ ان لوگوں کی طرف سے ریاست کو تباہ کر دیا گیا ہے، برباد کر دیا گیا ہے، اور ایسا کیا جا رہا ہے۔ آخر کار انٹرنیٹ بند کرنے کی کیا وجہ تھی جو اب تک بھی نہیں کھل سکا، اور انٹرنیٹ بند ہونے کی وجہ سے لاکھوں لوگوں کے روزگار چلے گئے ہیں، اربوں روپے کا روزانہ نقصان ہو رہا ہے۔ یہ ہیں وہ لوگ، یہ ہیں وہ جھوٹے منافق جو کہتے ہیں کہ ہم ریاست بچانے کے لیے آئے تھے۔ ریاست نہیں، یہ اپنی سیاست بچانے کے لیے آئے تھے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔